हज़रात सलाम अलैकुम। नाज़रीन, लखनऊ के रोज़े ज़ैनबिया में कुरान अंदाज़ी का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। आज की ये कुरान अंदाज़ी ज़ायरीन के लिए एक अजीम तोहफ़ा है। 256 मोमिनीन ने पर हेड 235 रुपये देकर ये कुरान किसी एक ज़ायर को करबला भेजने के लिए निकाला गया है। अब वो खुश नसीब, खुशकिस्मत, मुक़द्दर का सिकंदर कौन है, अभी कुरे के बाद इसका फ़ैसला खुद ब खुद हो जाएगा। ये मेरे पास 256 पर्चियाँ हैं, जो एक से शुरू हुई, 1, 2, 3 और ये आखिरी पर्ची है 256। ये और 12 आदमी 14 आदमी यहाँ मौजूद हैं जिनके सामने इस पर्चियों की सेटिंग की गई है। ये अभी हम मोड़ कर डिब्बे में डालेंगे और किसी एक का कुरा निकल आएगा। ये कुरा और ये सूरत हाल सिर्फ इसलिए वाज़ेह की जा रही है कि शुरका को इत्मीनान हो। हालांकि हमें यकीन है कि जितने लोग इस कुरान अंदाज़ी में शरीक हैं, यानी 256 लोग, उन सबको इत्मीनान ना होता तो शरीक ही ना होते। लेकिन शफ़ाफ़ियत और ट्रांसपेरेंसी के नज़रिए से ये पर्चियाँ आपको दिखाई जा रही हैं। अभी ये डिब्बा है, इसमें कुरान अंदाज़ी होगी, इसमें पर्चियाँ रखी जाएंगी। ये मोड़ कर इस तरह एक एक पर्ची यूँ डाल दी जाएगी। ये 2, 3 है, ये 4 नंबर है। इस तरह मोड़ के हम पर्चियाँ डालते रहेंगे और इसको खूब हिला के, हाँ, एक एक और मोड़ ली जाए। एक बार और मोड़ दीजिए। हाँ, 2 बार। ये जो 4 हैं ऐसे वो निकाल लीजिए। आइए चिंटू साहब, आप भी कुछ पर्चियाँ लीजिए और मोड़ के डालिए। लीजिए, हाँ, बैठ जाएं तो मेरे ख्याल में बैठ जाएं। बस आप डिब्बे पे फोकस किए रहिए। इत्मीनान बहुत ज़रूरी है, लेकिन जिन लोगों ने हिस्सा लिया है वो सब अपनी जगह मुतमईन हैं, लेकिन फिर भी ट्रांसपेरेंसी को रहना चाहिए। ये हमारे डिब्बे में 256 कुरे आ गए हैं। बंद करके इसको हम झकझोरे दे रहे हैं। ये कुरान अंदाज़ी के लिए तैयार है। हमारे हुज्जतुल इस्लाम मौलाना अबू इफ्तिकार साहब आने वाले हैं, वो आए के ही उनके कुरा शुरू हो जाएगा। मैंने इस कुरान अंदाज़ी के मौके पर आपसे चंद मिनट की गुफ्तगू के लिए एक हदीस शरीफ की तिलावत की, जिसमें इमाम हुसैन की आज़ादारी के लिए इरशाद गिरामी हो रहा है कि वो आँख जो हुसैन पर रोई, उसके अलावा जितनी आँखें हैं सबको रोज़े महशर रोना पड़ेगा। यानी कुल्ल ऐनुन बाक़ियतुन यौमुल क़यामा, क़यामत का दिन इतना शदीद होगा कि सारी आँखें रो रही होंगी अपने आमाल और एहतिसाब पर। बस अल्लाह उनको नहीं रोने देगा कि जिन्होंने हुसैन पर आंसू बहाए। रसूल मकबूल तक से हदीस वारिद है कि जो मेरे हुसैन की ज़ियारत करेगा, उसकी एक ज़ियारत का सवाब, यानी एक ज़ियारत पे कितना सवाब होगा, उसको फरमाया कि मेरे साथ किए हुए 10 मकबूल हज। एक तो हज होता है और एक मकबूल हज। मकबूल हज का मतलब ये कि जो अल्लाह की बारगाह में कबूल कर लिया गया। तो पैगंबर ने फरमाया कि मेरे साथ किए हुए 10 मकबूल हज। तो यह हदीस जब पैगंबर बयान फरमा रहे थे तो अज़वाज मुताहरात में कुछ अज़वाज भी थीं। एक ज़ौजा ने हैरत में कहा, क्या 10 हजों का सवाब? बड़ी हैरत से कि क्या 10 हजों का सवाब एक ज़ियारत इमाम हुसैन पर?
تو پیغمبر نے کہا 20 مقبول حج۔ جب انہوں نے 10 پر اعتراض کیا تو پیغمبر نے کہا 20 مقبول حج۔ تو اور زیادہ گھبرا کر جب انہوں نے کہا کیا کہا آپ نے 20، تو پیغمبر نے کہا 30 مقبول حج۔ یعنی پیغمبر کی اس حدیث میں یہاں تک بات گئی کہ 70 مقبول حجوں کا ثواب ہے اگر کوئی امام حسین کی زیارت کرے۔ یہ حدیث پیغمبر ہے۔ تو زیارت امام حسین کی بڑی تاکید ہے۔ یوں تو ہر معصوم کی زیارت کی تاکید ہے، لیکن 2 ایسے مظلوم امام ہیں کہ جن کی زیارت کی بہت تاکید ہے۔ ایک 8ویں امام امام رضا غریب کی زیارت کی بہت تاکید ہے، دوسرے سب سے زیادہ تاکید امام حسین کی زیارت کی۔ اور امام حسین کی زیارت کی کچھ تہذیب ہیں، کچھ آداب ہیں۔ آپ میں سے کوئی ایک زائر بنے گا تو اس بات کا خیال رہے کہ چھٹے امام نے فرمایا ہے کہ جب میرے جد کے روضے پر جایا کرو تو خوشی کے ساتھ مرغن غذاؤں کے ساتھ نہ جایا کرو، بلکہ وہ غم کا موقع ہے، ستو لے کر جاؤ، معمولی کھانا میرے جد کے روضے پر کھایا کرو، کیونکہ ہم اس مظلوم کی قبر پر جاتے ہیں کہ جو 3 دن کا بھوکا پیاسا۔ تو یقیناً ہمیں جانا چاہیے تو پورے تہذیب کے ساتھ اور پورے آداب کے ساتھ۔ بس میری گفتگو ختم ہو گئی۔ اب میں قبلہ و کعبہ مولانا ابو افتخار صاحب سے گزارش کروں گا کہ قرآن اندازی فرمائیں۔ یہ ہلا دیا گیا ہے، اس کو ایک بار آپ بھی اپنے دست مبارک سے ہلا دیں، اور کوئی ایک پرچی آپ کو نکالنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد۔ آئیے چنٹو صاحب، اب ایک بسم اللہ کہہ کے صلی علی محمد۔ واہ، کھول کے کیمرے کی طرف دکھا دیجئے۔ کیا ہے نمبر؟ ہاں بھائی، 88 نمبر کا قرآن برآمد ہوا۔ چنٹو صاحب اب آپ رجسٹر سے 88 نمبر کا نام بتائیں۔ نعرہ صلوات، لوگوں کو نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ صلوات، اللہم صلی علی رضا حسن ہے۔ ہلو جی، رضا حسن صاحب بول رہے ہیں آپ؟ جی، آپ نے قرآن اندازی میں حصہ لیا تھا؟ جی، آپ کا السلام علیکم۔ ہاں، میں نے قرآن نکالا ہے، ابو افتخار دے دیں۔ یہ آپ کا نام الحمدللہ آیا ہے، بہت بہت مبارک ہو۔ تو آپ کا ٹوکن نمبر کیا تھا؟ ہاں، 80 آیا ہے، بہت بہت مبارک ہو۔ اب یہ ہے کہ آپ سے ملنے کا اشتیاق ہے کہ کہاں آپ سے ملاقات ہو، آپ تشریف لے آتے تو بہت اچھا تھا۔ اچھا، آپ دے دیجیے تو آپ اپنا پورا اس میں ایڈریس وغیرہ سب قاعدے سے بھیج دیجیے۔ ہلو جی، آپ میرا نمبر نوٹ کر لیجیے، 930۔ آپ ہمیں اپنی ڈیٹیلس یا حسین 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 یا حسین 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 یا حسین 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 یا حسین حسین حسین